बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 11 नवंबर 2023 रोज़ हफ्ता 27 रबीउल सानी मुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर सऊदी अरब के घर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। बैरून मुल्क से पाकिस्तानियों की तरसीलात ज़र में इजाफा, सऊदी अरब फिर सरे फहरिस्त। पाकिस्तान के स्टेट बैंक ने कहा कि माह सितंबर के मुकाबले में अक्टूबर में पाकिस्तानियों की जानब से पैसे भेजने में 2.5 अरब डॉलर जो है उसकी रकम मौसूल हुई है। अक्टूबर में कारकुनों की तरसीलात ज़र की मद में 2.5 अरब डॉलर की रकम आई, जो पिछले माह के मुकाबले में 11.5% ज़्यादा है। अक्टूबर के दौरान पैसे भेजने में ज़्यादातर सऊदी अरब से जो है वो 616.8 मिलियन डॉलर भेजे गए, यूएई से 473.9 मिलियन डॉलर और यूके से 330.2 मिलियन डॉलर और अमेरिका से 283.3 मिलियन डॉलर मौसूल हुए। अमीर कतर की रियाद अहमद सऊदी वली-ए-अहद ने इस्तकबाल किया। सऊदी वली-ए-अहद शहज़ाद मोहम्मद बिन सलमान ने रियाद पहुँचने पर अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद आल सानी को त्यारे के करीब पहुँच कर खुश आमदीद कहा। सऊदी खबरसां इदारे एसपी के मुताबिक सऊदी वली-ए-अहद और अमीर कतर को अपनी गाड़ी में बिठाकर एयरपोर्ट से रवाना हुए। गाड़ी वो खुद ड्राइव कर रहे थे। इन मनाज़र पर मुश्तमिल वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। वली-ए-अहद शहज़ाद मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ आल सऊद ने अमीर कतर तमीम बिन हमद के साथ दोनों मुल्कों के माबैन ताल्लुकात के अलावा गज़ा की सूरत हाल के हवाले से होने वाली पेशरफ्त और खित्ते की सलामती और इस्तेहकाम के लिए ताउन पर तबादला ख्याल किया। गर्म कपड़े निकाल ले, माहिर मौसमियात का मशवरा। सऊदी अरब में मौसमियात के कौमी मरकज़ के माहिर अकील अल-अकील ने कहा, मुल्क में सर्दी की नई लहर से टेम्परेचर में मामूली कमी वाक़ होगी। अल अखबार चैनल से बात करते हुए उन्होंने मज़ीद कहा, इन दिनों सऊदी अरब का मौसमी हाल ऐसा है जिसमें ठंडी हवा की पहली लहर चल पड़ी है। इससे सऊदी अरब के शुमाली इलाके कसीम, रियाद और हाइल रीजन मुतासर होंगे। सर्दी की नई लहर से टेम्परेचर में मामूली कमी वाक़ होगी। अल-अकील का कहना था कि हमें गर्म मलबूसात इस्तेमाल के लिए निकाल लेने चाहिए। 22 दिन बाद सर्दी का मौसम शुरू हो जाएगा। उन्होंने कहा, सऊदी अरब के बेशतर इलाकों में दर्जा हरारत मुसलसल कम हो रहा है। सर्दी का मौसम 1 दिसंबर को शुरू हो जाएगा। मदीना एयरपोर्ट पहुंचने वाले 2 मुसाफिर अगली दूसरी परवाज़ से वापस। मदीना मुनव्वरा के शहज़ादा मोहम्मद बिन अब्दुल-अज़ीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर महकमा पासपोर्ट के हुकाम ने गैर कानूनी तरीके से सऊदी अरब में दाखिल होने की कोशिश करने वाले 2 मुसाफिरों को वापस कर दिया। अखबार 24 के मुताबिक पासपोर्ट हुकाम की जानिब से कहा गया, इमिग्रेशन कवानीन की खिलाफवर्जी के मुर्तकिब मुसाफिर पाकिस्तान से आए थे। उन्होंने सऊदी अरब में दाखिले के लिए फिंगरप्रिंट्स में जालसाजी की। वो इकामा और लेबर कवानीन की खिलाफवर्जी के मुर्तकिब पाए गए, जिस पर उन्हें फौरी तौर पर दूसरी फ़्लाइट से वापस कर दिया गया। वाज़ेह रहे, ऐसे लोग जिन्हें इमिग्रेशन कवानीन के तहत ब्लैक लिस्ट या उन्हें सऊदी अरब से डिपोर्ट किया जाता है, उनके फिंगरप्रिंट महकमा पासपोर्ट के सिस्टम में फीड कर दिए जाते हैं। सऊदी अरब के तमाम एयरपोर्ट पर इमिग्रेशन एहलकार हर मुसाफिर के फिंगरप्रिंट को सिस्टम में फीड करते हैं। अगर उन पर किसी किस्म की पाबंदी आयद होती है तो सऊदी अरब उन्हें दाखिल होने नहीं दिया जाता। मनी लॉन्ड्रिंग में ज़ब्त शुदा रकम कहाँ खर्च होगी। नाबालगों और उन जैसे अफराद के सरमाए के ज़िम्मेदार सरकारी इदारे ने मनी लॉन्ड्रिंग और बदनवानी के जुराइम में ज़ब्त शुदा रकम कारोबार में लगाने का मनसूबा पेश कर दिया। वकालत अखबार के मुताबिक मनसूबे का मकसद मफाद आमा की खातिर दौलत का तहफ़्फ़ुज़ है। इससे सऊदी अरब में इक़्तिसादी और समाजी तरक्की में मदद मिलेगी। इस मनसूबे के तहत मुंजमद और ज़ब्त शुदा असासों को वसूल करने वाले इदारे के साथ रबत और ज़ब्त पैदा किया जाएगा। मुंजमद और ज़ब्त शुदा असासों के कारोबार से मुतल्लिक़ कार्रवाई में शफाफियत को यकीनी बनाया जाएगा। मज़कूरा इदारा मुबैना असासों के कारोबार की निगरानी करेगा। इस हवाले से ज़रूरी कवायद और जो है इसके अलावा कवायद और ज़वाबित और स्कीमें मुरतब की जाएंगी और इदारा मुबैना असासों को कारोबार में लगाने के लिए किसी सरकारी जो इदारे के साथ के ओहदेदार के साथ मुआहदा करेगा। कंपनियाँ भी इस मकसद के लिए जो है वो कायम कर सकता है। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए एक बड़ी सहूलत, इस्लामाबाद इंतज़ामिया और सीडीए में सहूलत डेस्क काम कर दिया गया। पाकिस्तान की हुकूमत ने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को सर्विस देने के लिए पुलिस खिदमत मरकज़ के बाद इस्लामाबाद की इंतज़ामिया के तमाम दफातर तक रसाई के लिए हेल्प डेस्क कायम कर दिया, जिसके बायस ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के मसाइल हल हो पाएंगे। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को हमेशा ये शिकायत रही है कि मुल्क में सरकारी इदारे उनके साथ ताउन नहीं करते जैसा वो चाहते हैं और इसके अलावा उन शिकायत के लिए जो अदाले के लिए महकमा पुलिस में पहले ही खिदमत मरकज़ जो है वो कायम किया जा चुका है। अभी जो है एयरपोर्ट पर हेल्प डेस्क जो है वो बनाया गया है।
اسلام آباد پولیس محکمہ ریونیو CDA اور ICT انتظامیہ سمیت کئی حکام پر مشتمل ایک ٹیم اوورسیز پاکستانیوں کی مدد کے لیے کاؤنٹرز پر موجود رہے گی اور جو ہے اس کے علاوہ ان کو ون ونڈو کے تحت تمام سہولیات جو ہیں وہاں پر فراہم کی جائے گی۔ غزہ کے لیے دوسرا سعودی امدادی طیارہ روانہ ہو گیا۔ غزہ کے متاثرین کے لیے سعودی عرب کا دوسرا طیارہ امدادی سامان لے کر مصر کے العریش انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچ گیا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق سعودی طیارے پر 35 ٹن اشیاء خوردونوش اور عارضی رہائش کے لیے درکار ضروری سامان لدا ہوا ہے۔ امدادی سامان کی ترسیل کا تعلق سعودی عرب کی جانب سے شروع کی جانے والی اس احتیاط مہم سے ہے جس کا حکم خادم حرمین شریفین شاہ سلمان اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے غزہ کی فلسطینی بھائیوں کے مصائب کم کرنے میں حصہ لینے کی خاطر دیا ہوا ہے۔ جمعہ کو مکہ مکرمہ میں گرمی سب سے زیادہ رہی۔ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے کہا کہ جمعے کو 36 سینٹی گریڈ ٹیمپریچر سے مکہ مکرمہ ملک کا گرم ترین شہر رہا۔ سعودی عرب میں سب سے کم ٹیمپریچر جو ہے سودا کے علاقے میں رہا جہاں پارہ 7 سینٹی گریڈ تھا۔ اجر ویب سائٹ کے مطابق موسمیات کے قومی مرکز نے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کہا کہ جمعے کے دن جدہ اور یمبو میں ٹیمپریچر 35 اور مدینہ منورہ میں 33 سینٹی گریڈ رہا۔ قومی مرکز نے توجہ دلائی کہ جمعے کو ابہا میں کم ٹیمپریچر 13، الباحہ میں 14، ریاض میں اور 17 رہا۔ سعودی عرب سپر سونک مسافر طیاروں کی تیاری میں سرمایہ کاری کرے گا۔ ایویشن ویک کی ویب سائٹ جو ہوابازی اور خلائی صنعت میں مہارت رکھتی ہے اس نے اطلاع دی ہے کہ سعودی عرب سپر سونک مسافر طیاروں کی تیاری میں ایک بڑا کھلاڑی بن کر سامنے آ رہا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ سعودی عرب نے امریکی اسٹارٹ اپ بوم سپر سونک میں سرمایہ کاری جو ہے وہ کی ہے جو تیز رفتار مسافر بردار طیاروں کی تیاری پر کام کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ مشرق وسطیٰ میں ایک ریسرچ اور تربیتی مرکز بھی قائم کرے گا اور اس کے علاوہ جو ہے ان کا کہنا تھا کہ جو سپر سونک ایویشن کمپنی نے اس سے پہلے ایک تیز رفتار مسافر طیارے کا پروٹوٹائپ جو ہے وہ ظاہر کیا تھا اور امریکی کمپنی کا مقصد جو ہے کانکورڈ طیارے کی اگلی نسل تیار کرنا ہے۔ کمپنی ایک ایسے ویژن کو حاصل کرنے کے لیے کام کر رہی ہے جس کے ہوائی جہاز نیو یارک اور لندن کے درمیان صرف 3.5 گھنٹے میں سفر کر سکیں گے اور جو کہ اس وقت فلائٹ میں 7 گھنٹے لگتے ہیں۔ یہ سرمایہ کاری سعودی عرب کی جانب سے ٹرانسپورٹ کے شعبے کو مضبوط کرنے اور ویژن 2030 کو سامنے رکھتے ہوئے کی گئی ہے۔ 30 ملین سے زیادہ سعودی اور غیر ملکی واٹس ایپ استعمال کرتے ہیں۔ واٹس ایپ 2023 کے لیے سعودی عرب میں مقبول میسیجنگ اپلیکیشنز کی لسٹ میں سر فہرست واٹس ایپ ہے جس کے صارفین کی تعداد 30.39 ملین ہے جو کہ سعودی اور غیر ملکیوں تک پہنچ گئی ہے۔ انسٹاگرام 27.88 ملین صارفین کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے جبکہ ٹویٹر کے صارفین کی تعداد 24.94 ملین تک پہنچ گئی ہے۔ سعودی عرب میں رہنے والے لوگ اور رہائشی روزانہ اوسطاً 7 گھنٹے 20 منٹ اور سوشل میڈیا استعمال کرنے میں 3 گھنٹے 1 منٹ اوسطاً جو ہے وہ گزارتے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق سعودی عرب مشرق وسطیٰ میں سوشل میڈیا کی سب سے بڑی مارکیٹ ہے اور جس کی وجہ اسمارٹ فون کے استعمال کی شرح زیادہ ہے۔ جدہ میں کتب میلہ دسمبر میں ہوگا، تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ سعودی عرب میں ادب، نشر و اشاعت اور ترجمے کے ادارے کا کہنا ہے کہ جدہ کتاب میلہ جو ہے وہ 7 سے 16 دسمبر کو سپر ڈوم جدہ میں منعقد ہوگا۔ سعودی خبررساں ادارے SPA کے مطابق مذکورہ ادارہ سعودی عرب بھر میں کتابوں کی نمائش کا وسیع پروگرام رکھتا ہے۔ جدہ کتب میلہ 2023 میں 400 سے زیادہ سعودی، بین الاقوامی اور عرب ناشران شریک ہوں گے۔ چمگادڑ کی آنکھوں کی طرح سونار سے لیس جو ہے وہ اینک تیار۔ کارنیل یونیورسٹی کے ریسرچر سونار سے لیس نئے شیشے تیار کرنے میں کامیاب ہو گئے جو چمگادڑ کی آنکھوں کی طرح لگتے ہیں اور انہیں ورچوئل ریئلٹی ٹیکنالوجی کے ذریعے کسی بھی شخص کو ٹریک کر سکتے ہیں۔ یونیورسٹی نے اپنے اعلان میں وضاحت کی ہے کہ جو یہ ڈیوائس ہے یہ ورچوئل ریئلٹی اور دیگر اپلیکیشنز میں اپر باڈی ٹریکنگ کو بہتر بنا سکتی ہے کیونکہ یہ جسم کی حرکت کو پکڑنے کے لیے کیمروں کے بجائے آڈیو سگنلز کا استعمال کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ سونار نہ صرف بیٹری کی کھپت کے لحاظ سے زیادہ کارآمد ہوگا بلکہ ہیڈ فون کے بیرونی کیمروں کے ساتھ آنے والے جو رازداری کے خطرات کو بھی ختم کر دے گا۔ شیشے جو بوس سونک نامی ایک نیا سسٹم استعمال کرتے ہیں جو آڈیو سگنل بھیجنے اور وصول کرنے کے لیے مائکرو فون اور سپیکر کے 2 جوڑے ہیں۔ ان مائکرو فون اور سپیکر کے گہرے سیکھنے والے ماڈل کی مدد سے اور 9 مختلف پوائنٹس اس کے علاوہ کوہنیوں، کولوں اور ناک پر 3D پوزز کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیونکہ یہ سگنل جسم کے اوپری حصے سے اچھالتے ہیں۔ انہوں نے جو ہے نئے شیشوں کا تجربہ کیا اور پتہ چلا کہ وہ کسی بھی ماحولیاتی ماحول سے شور سے منفی طور پر متاثر نہیں ہوتے ہیں۔ کچھ بات کر لیتے ہیں ریال ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتاتے ہیں پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے
₹75.69, STC पे ₹75.49, तहवीला राजी ₹75.34, वेस्टर्न यूनियन ₹75.87, मनीग्राम ₹75.97, ऑर्डिनरी मनी ₹75.30। इंडिया के लिए फॉरेन बैंक ₹22.06, STC पे ₹21.78, तहवीला राजी ₹21.70, वेस्टर्न यूनियन ₹21.86, मनीग्राम ₹21.84, इंजाज बैंक ₹21.91 दे रहा है। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।